वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूँ आरिफा नूर। नाज़रीन, आज बात करेंगे तफसील से जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। एक तरफ पार्लियामेंट का इजलास तो जारी है, इजलास जारी तो बजट के हवाले से है, मगर ज़्यादातर तकारीर जो हम आम लोगों तक पहुँच रही हैं उनमें बजट का जिक्र तो बहुत कम है। बाकी जो सियासी जमातों की आपस में लफ्ज़ी गोलाबारी है वो हमें रोज़ नज़र आती है। बजट पे आज वज़ीर ख़जाना साहब ने दोबारा गुफ्तगू की, एक दफ़े फिर वही बातें दोहरा दी जो उन्होंने अपनी पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस में की थी, यानी कि जो तनख्वाहदार तबके और आम लोगों के ऊपर टैक्सेस हैं उनके अंदर तो कोई रिलीफ नहीं है, मगर जो स्पेशल लॉबीज़ हैं उनकी एग्जेम्पशंस हैं, वहाँ लग रहा है कि लचक भी पैदा हो रही है। और साथ साथ हमें बार बार ये बताया जा रहा है कि आने वाले चंद महीनों में बहुत खर्चे कम किए जाएंगे। ये आने वाले चंद महीने जो हैं, मेरे ख़्याल में 2018 से तो ये चल ही रहे हैं, तजावीज़ भी इस हवाले से पेश होती चली जाती हैं हर हुकूमत को, मगर कभी उन पर अमल दरामद होते हुए हमें नज़र नहीं आता। साथ में हम जिक्र करेंगे हुकूमत ने मीटिंग बुलाई एपेक्स कमेटी की, उसके अंदर एक ऑपरेशन का ऐलान किया गया। ऑपरेशन के ऐलान के बाद बहुत उसको डिफेंड किया हुकूमती वुज़रा ने। फिर जब अपोजिशन जमातें खैबर पख्तूनख्वा से जिनका ताल्लुक़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, JUI, ANP, उनकी तरफ से मुखालफत हुई तो एक क्लैरिफिकेशन गुज़िश्ता रात को PM ऑफिस से सामने आई, जिसमें बताया गया कि ये कोई लार्ज स्केल ऑपरेशन नहीं होगा पिछली दफ़े की तरह, बस जो IBOs हो रहे हैं यानी कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, उनके अंदर कोई तेज़ी लाई जाएगी। उस पर भी अभी गुफ्तगू जारी है। और साथ में ऑब्वियसली बहुत अहम इशू जो है वो कोर्ट में चलने वाले केसेस। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में हो रही हैं प्रोसीडिंग्स रिजर्व्ड सीट्स के हवाले से, आज फैसला आना था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, मगर फिर ये फैसला किया गया कि अभी क्योंकि तमाम वकला को, तमाम साइड्स को सुना नहीं है तो इसको भी मौखर कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जो इस्लामाबाद की 3 सीट्स हैं उनके हवाले से काफ़ी डेवलपमेंट्स तेज़ी से हो रही हैं। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बिलाल अजहर कयानी साहब, असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से उनका ताल्लुक़ है, और हमें ज्वाइन किया है तैमूर सलीम झगड़ा साहब ने, साबिक वज़ीर ख़जाना खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। बिलाल साहब, अगर पहले ये सिक्योरिटी सिचुएशन पे बात कर लें, इतनी एक प्रेस रिलीज़ आई, आपके सब कॉलीग्स उसको डिफेंड करते रहे, तनकीद करते रहे ऑपोजिशन पे, फिर गुज़िश्ता रात को क्लैरिफिकेशन आ गई उसकी कि लोगों ने समझा ही गलत, तो आप लोग डिफेंड किसको कर रहे थे सर? फिर डिफेंड इसी को कर रहे थे जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्टली थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखिए, एक एपेक्स कमेटी हुई जिसके अंदर एक रिसेंट जो डिटेरियोरेशन हुई है आपकी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की और इंसिडेंट्स में जो इजाफा आया है, और इससे तो आई थिंक कोई भी रिसेंटली ये IED ब्लास्ट हुआ है जी, अभी आई थिंक चंद दिन पहले कुरम डिस्ट्रिक्ट में गालिबन, जहाँ पे आपके 5 जवान शहीद हुए हैं। तो यकीनन ये अफसोसनाक भी है, तशवीशनाक भी है, और इसके लिए अब कुछ करना बनता है, क्योंकि ये अनफॉर्चुनेटली आफ्टर सेवरल ईयर्स इट इज़ रेयरिंग इट्स हेड अगेन। और आपने दासू में देखा, तुरबत, मीरन शाह, मुख्तलिफ मकामात पे ये हादसा पिछले गुज़िश्ता माह में हुए हैं। तो आवाम भी एक्सपेक्ट करेगी, मुझे यकीन है जी कि कर रही है कि अब आपके रियासत अपना किरदार अदा करेगी। उस हवाले से एक एपेक्स कमेटी जो कि रेलेवेंट फोरम है, जिसमें सारे एक्स ऑफिशियो लोग मौजूद थे, चीफ मिनिस्टर्स भी मौजूद थे इंक्लूडिंग CM-KP, वहाँ पर ये डिस्कशन हुई और इस अज़्म इस्तेहकाम के मुतल्लिक भी वहाँ पर बातचीत हुई। और उधर भी CM-KP ने है क्या अज़्म इस्तेहकाम? इट इज़ बेसिकली जिस तरह कि आपने जिस प्रेस रिलीज का भी जिक्र किया, वही बातें बेस्ड ऑन द इंफॉर्मेशन आई रिसीव्ड फ्रॉम मेंबर्स ऑफ माय पार्टी, जो कि कैबिनेट मेंबर्स भी हैं जो उस मीटिंग में मौजूद थे, वो ये है कि इट इज़ जो आपका एग्जिस्टिंग रिवाइज्ड नेशनल एक्शन प्लान है उसको ज़्यादा एम्फसाइज करके बेहतर तरीके से उसी के ऊपर अमल करना। मगर इसमें जो एक क्लैरिफिकेशन कल जो ज़रूरी भी थी और जो मेरे ख्याल से उस प्रेस रिलीज में भी आई, वो ये है कि इसको उस तरह समझा जा रहा था कि
کہ جیسے کہ جس طرح کائنیٹک آپریشنز رہے ہیں جہاں پہ ڈسپلیسمنٹ آف پاپولیشنز ہوئی ہے، اس کا مقصد بنیادی طور پہ یہ نہیں ہے. یہ اوور آل ان دا کنٹری جو ایک نیشنل ایکشن پلان ہے ٹو کاؤنٹر ٹیررزم، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز، کہیں پہ بھی کائنیٹک بھی صحیح جہاں پہ ضرورت ہوگی. پہلے کی انگریزی ٹھیک نہیں تھی کہ آپ کو فردر تشریح کرنی پڑ رہی ہے؟ دیکھیے نہیں، پہلی والی بھی صحیح تھی، اس کی ہی مزید ایکسپلینیشن ہے. اور دوسری بات یہ ہے کیوں مگر سر نہیں اس لیے گڑبڑ ہے نا، نہیں گڑبڑ نہیں ہے، گڑبڑ اس لیے میں آپ کو بتاتا ہوں، گڑبڑ کوئی بھی نہیں ہے. پہلی ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ کے اندر یہ بات ہوئی، سی ایم کے پی سمیت سب نے اس کو سپورٹ کیا کہ ملک میں ہونا چاہیے، اور میرا خیال ہے سب کو کرنا چاہیے. نہیں ملک کے اندر دیکھیے کہ آپ کی جو دہشت گردی کی لہر ہے اس کے لیے ایک ملٹی پرونگڈ اپروچ اختیار کر کے. پہلے نہیں تھی یہ؟ نہیں پہلے بھی تھی، مگر یقیناً اب اس کو مور ایمفسس کوتاہی تھی. دیکھیے کوئی تو وجہ ہے نا کہ پھر سے اضافہ ہوا ہے ٹیکس میں، تو ایک ریاست کا کام بنتا ہے. کہہ رہی ہوں نا کہ اس کا یہ مطلب ہے نا کہ اضافہ ہوا ہے تو پہلے کچھ گڑبڑ ہو رہی تھی جس کو اب آپ ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں. دیکھیے جب اضافہ ہوا ہے تو اس کی وجوہات کو دیکھ کے، ان انسیڈنٹس کا جائزہ لے کے کہاں پہ بہتری ہو سکتی ہے اور کس طرح اکٹھے مل کے اس کو. کیونکہ سر اپریل 2023 میں بھی آپ لوگوں نے نا ایسی ایک میٹنگ بلائی تھی اور اس کے بعد ایسی ہی اناؤنسمنٹ کی تھی. جی تو اس میں ایک کمیٹی بھی بنی تھی کہ امپلیمنٹیشن کیسے کریں گے آگے کی طرف. پتہ نہیں کمیٹی کی رپورٹ کبھی آئی کہ نہ آئی. تو مطلب کہ ہر سال ہی میٹنگ ہو جاتی ہے، ہر سال ہی عزم کا اظہار ہو جاتا ہے، بٹ اٹیکس بڑھتے رہتے ہیں. دیکھیے اب اس کے اوپر تو میرے ایک تاریخ ہے. دیکھیے ضرب ازب اور رد الفساد ہوئے تھے، they were successful operations, but the governments at the time, once that operation is complete, they have a responsibility کہ وہاں پہ اس ویکیوم کو once the military withdraws انہوں نے وہاں پہ ایک کردار ادا کرنا ہوتا ہے. اب آپ نے نہیں دیکھیے did the military withdraw? obviously جی not to that اس ایکسٹینٹ کی تو پریزنس نہیں تھی جو کہ آپریشن کے دوران ہوتی ہے. مگر مجھے ایک بات ضرور کہنے دیجیے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کے دوران یہ کانشیس فیصلہ ہوا کہ طالبان کے اندر یا دیگر جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ٹی ٹی پی میں لوگ تھے ان کو ری انٹیگریٹ کیا جائے سوسائٹی میں. گڈ طالبان بیڈ طالبان یہ سدھر جائیں گے. دیٹ ہیز آلسو پلیڈ اے رول. سر اگر آپ اجازت دیں تو یہی اب جھگڑا صاحب، سر سیکیورٹی سچویشن ڈیٹیریٹ اس لیے ہوئی پارٹلی، اگر میں بلال کیانی صاحب کی بات صحیح سمجھ سکی ہوں، کیونکہ آپ لوگوں کی حکومت نے ان کو ری سیٹل کیا، واپس بلا لیا. سمپل سا جواب دوں گا. جب آپ یہ سمپلسٹک جو ہے وہ ایکیوزیشنز کرتے ہیں، اپنی بھی نان سیریسنس دکھاتے ہیں اور اپنی لیک آف کریڈیبلٹی بھی دکھاتے ہیں. میں یہ سارا کچھ ماننے کے لیے تیار ہوں. سر آپ کی پالیسی تھی، یہ تو نہ کہنا سر سمپل کی بات تو نہیں ہے، آپ کی پالیسی تھی کہ آپ ان سے بات بھی کریں اور آپ کی حکومت کے زمانے میں واپس بھی آئے. اس کا جواب دے دیں. 22 جون 2022 میں بتاتا ہوں واپس کب آئے. ہماری صوبائی حکومت تھی. 22 جون میرے خیال میں 2022 کو 1-2 دن کا فرق ہو سکتا ہے. رانا ثناء اللہ کی پریس سٹیٹمنٹ ہے، اس آپریشن کو اون کرتے ہیں. اس کے بعد کابل میں ان کے حکومت کون سا آپریشن یہ جو ہے وہ ٹھیک ہے یہ کلیریفائی کر دیں، یہ اس کو اون کرتے ہیں یا نہیں؟ نہیں سر کس کو اون کرتے ہیں؟ مجھے معاف کریے گا آپ کی بات سمجھ نہیں آئی. رانا ثناء صاحب کس آپریشن کا ذکر کر رہے تھے؟ یہ جو جس کی بات کر رہے ہیں، جو بات خان صاحب کے دور کے اینڈ میں ہوئی تھی کہ ان کو جو ہے جو لوگ آ کے ایکچولی پیسفلی لے ڈاؤن آرمز کرنا چاہتے ہیں کہ ان کو انٹیگریٹ کرنے کے لیے کوئی طریقہ لاتے ہیں، وہ چیز تو اٹ وینٹ بیانڈ دا پی ٹی آئی گورنمنٹ اینڈ اٹ ایکچولی اسٹارٹیڈ وین پی ڈی ایم واز ان پاور. تو پہلے یہ اون کر دیں یا ڈینائی کر دیں، کیونکہ جو ڈیلیگیشن کابل گئی تھی. بلال صاحب یہ بات جھگڑا صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، مگر دیکھیے جیسے کہ آپ نے بھی ابھی کہا یہ تو پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران عمران خان صاحب کا ایک کانشیس ڈیسیجن تھا ٹو نیگوشیٹ ٹو ری سیٹل ضرب ازب اور رد الفساد آپریشنز کے ٹائم پہ. وہ کہہ رہے ہیں سر آپ نے ان کو اس کو اون کیا ہے. نہیں دیکھیے میرے علم میں I would have to go back and check if there is such a thing, but in any case all I would say is کہ we cannot afford now. اور ابھی یہ پریس ریلیز کی یا پریس کانفرنسز کی اس لیے ضرورت پڑی کہ ایپیکس کمیٹی کی ایک میٹنگ ہوئی جس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب came back from that meeting and once he got pressured by his party انہوں نے اپنا سٹانس بدلا. پارٹی نے یہ شور مچانا شروع کر دیا کہ آپ نے بھی سٹانس بدلا ہے. اب ذرا یہ مطلب کہ کلیریفیکیشنز آپ جب دے رہے ہیں. جی جھگڑا صاحب معاف کریے گا آپ کی بات میں نے کاٹی. وی جسٹ وانٹڈ ٹو گیٹ دیٹ کیونکہ آپ نے ہی رانا ثناء صاحب کا ذکر کیا. جی سر. جی میرے سے کہہ رہے ہیں یہ دوسری بات جو ہے وہ چیک کرتے ہیں. اس کو پی ٹی آئی کے یا علی امین صاحب کے ایز چیف منسٹر صرف مسئلہ نہ لیں.
मैं 4-5 दिन बाद पेशावर आया हूँ, जो ग्राउंड पे सेंटिमेंट है ऑपरेशन लव्स के खिलाफ, जो यहाँ के लोगों ने सहा है, आई थिंक इट वाज जस्ट अ ह्यूज मिस्टेक कि अभी जो क्लैरिफिकेशंस इशू कर रहे हैं ना कि ये विजन इस अज़्म इस्तेकाम है, विजन लव से तो पता चलता है कि ये एहसन इकबाल का आइडिया होगा, क्योंकि उनके 30-30 40-40 साल के विजन जो है वो आगे के आते हैं। आपने एक देख लिया कि केपी में अक्रॉस द पॉलिटिकल डिवाइड जो है वो रिजर्वेशंस आए, नंबर 1। नंबर 2, जो डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ का एक बहुत ही पुअर बयान था कि ये गद्दार हैं, ये पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए कर रहे हैं। टुडे ही हैज हैड टू ईट हिज वर्ड्स एंड से कि इनकी रिजर्वेशंस हम देखेंगे, क्योंकि देखें व्हेन यू लूज द पब्लिक ट्रस्ट जो ओवर द लास्ट 2-3 इयर्स इन्होंने किया है, तो अल्लाह ना करे जब एक्चुअली इनको काम भी करना पड़ेगा, वी वोंट बी द प्रॉब्लम, द पब्लिक विल बी द प्रॉब्लम। और फिलहाल वो यही फेस कर रहे हैं। सो दिस इज अ वेरी सीरियस मैटर। और इसका जो पहला हल है वो ये है कि केपी को, बलोचिस्तान के पार्लियामेंट को और नेशनल असेंबली को इन कॉन्फिडेंस। बिल्कुल ठीक। वैसे सर ये तो बात सही है कि नहीं, मैं यही पूछ रही थी सर कि अगर आप ये पहले ही तफसील पहले कॉन्फिडेंस में ले लेते उसके बाद अनाउंसमेंट्स करते। मैं माजरत के साथ अब देखिए, नहीं माजरत के साथ मतलब कि क्लैरिफिकेशन, आई हैव ट्राइड, नाउ आई विल ट्राई फॉर अ थर्ड टाइम। मुझे जरा एक दफा अलाउ मी टू स्टेट द सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स। एपेक्स कमेटी की कितनी बारी सुनाओगे सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स? नहीं मैं पहुंच नहीं सकिया जी, तुम्हारी तकरीर के दौरान मैं नहीं पहुंच सकिया। एक वंस इन दिस शो अलाउ मी जस्ट माय मॉकअप, उसके बाद आप मुझे देखिए। एपेक्स कमेटी की मीटिंग हुई, एपेक्स कमेटी की मीटिंग के बाद सीएम केपी वहाँ पे, ही इज़ द उस कमेटी के एक्स ऑफिशियो मेंबर भी हैं, उन्होंने वहाँ पे उसको फुली सपोर्ट किया, बाहर आए। अब उसके बाद नेक्स्ट डे फ्लोर ऑफ द हाउस आई वाज देयर, असद कैसर साहब खड़े होकर हमें एतमाद नहीं लिया गया अली। और कल वो ये भी कह रहे थे कि अब तो ख्वाजा मुझे साहब एक भी दफा मुकम्मल, मुझे देखिए ना, मुझे मुकम्मल तो करने दीजिए ना मैं जी, मगर आई कांट गेट टू द एंड। असद कैसर साहब स्टूड अप एंड सेड, ये आवाज उन्होंने बात की वहाँ पे। ख्वाजा आसिफ साहब एज डिफेंस मिनिस्टर ट्राई टू स्पीक अप, ट्राई टू ही स्टूड अप एंड टू रिस्पॉन्ड टू हिम ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, दे डिडंट लेट हिम स्पीक। अब देखिए उसके बाद आज अगर आप कह रहे हैं कि अभी भी आपको लगता है कि कंसल्टेशन की जरूरत है और पार्टीज ने भी किया, तो बिल्कुल पीएमएलएन एंड दिस गवर्नमेंट स्टैंड्स रेडी। We have done this before, ज़रबे अज़बर रद्दुल फसाद से पहले, we will do it today। और इसमें जितनी पॉलिटिकल ओनरशिप हो वो कम है, मैं इनकी बात से इत्तफाक कर रहा हूँ। This is what I was trying to get to, कि the more political ownership we get for something like this, the better। यकीनन हमने कभी इससे शायद नहीं किया, हमने वो काम नहीं किया जो बालाकोट हमले के बाद इमरान खान ने किया था कि एज प्राइम मिनिस्टर ही डिडंट अटेंड दैट ब्रीफिंग, जिसके अंदर अपोजिशन क्योंकि मौजूद थी तो वो नहीं बैठे थे। नवाज शरीफ साहब ने नेशनल एक्शन प्लान के लिए और ज़रबे अज़बर रद्दुल फसाद के लिए भी सबकी ओनरशिप ली थी, और उस टाइम पे पीटीआई भी उसमें शामिल थी। आज भी हमारी हुकूमत लेने को तैयार है। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। विल बी वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं बिलाल अज़हर कयानी साहब से और तैमूर झगड़ा साहब से। जी झगड़ा साहब, आप बिलाल साहब ने जो कहानी सुनाई, सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स एज ही कॉल्ड इट, और एंड में उन्होंने कहा कि मैं इत्तेफाक करता हूँ आपके साथ, आप उस पर कुछ कहना चाहेंगे बिफोर आई मूव ऑन सर? नहीं, इसको मेरे ख्याल में इफ द पॉइंट इज ये इनको पहले करना चाहिए था। आई थिंक जो ये दिखाता है वो ये है कि जो ट्रस्ट डेफिसिट है पूरे मुल्क में और उसके साथ जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की कॉस्ट है, ये तो कोई नहीं कह सकता कि हमें मिलिटेंसी के अगेंस्ट जो है वो लड़ना नहीं चाहिए। ये कोई नहीं कह सकता कि उसमें हर किस्म का एक्शन आ सकता है, लेकिन विदाउट द सपोर्ट ऑफ द पीपल यू कैन डू नथिंग। और जब आपने 2 साल पुलिस को अवाम के पीछे ही लगाई हो तो सपोर्ट हासिल करना पहले से ज्यादा मुश्किल हो जाता। वैसे सर अगर पुलिस को आप अवाम के पीछे ना लगाते तो शायद मसला इतना खराब ना होता। नहीं यार साहब, लेट्स नॉट कन्फ्लेट द टू इश्यूज एंड आई थिंक वो अब मिसाल के तौर पे, अब आई डोंट वांट टू टेक नेम, झगड़ा साहब के कॉलीग हैं जो कि उधर नेशनल असेंबली में है, बट आई वोंट टेक हिज नेम। अब जब हमने मॉब लिंचिंग्स की रेजोल्यूशन हम लाए तो उसमें कहा कि वो कहते हैं जी कि देखिए हमारी भी लिंचिंग हो रही है। वो हमने कहा यार आप ही लिंचिंग इज सर वैसे ये रेजोल्यूशन आपको पंजाब में जब वाकयात हो रहे थे तब नहीं याद आई, जब स्वात में वाकया हुआ तो तब याद आई? देखिए उस रेजोल्यूशन के अंदर स्पेसिफिकली कौन सी डिबेट आपने सर की जब सरगोदा का इवेंट? देखिए डोंट प्रोविंशियलाइज दिस इशू। उस रेजोल्यूशन इटसेल्फ के अंदर हमने सवात और सरगोदा दोनों का जिक्र किया, रीसेंट इंसिडेंट्स का, बट द आइडिया वाज जस्ट, यू आर राइट। देखिए जब भी इस तरह का वाकया हो, रेजोल्यूशन
اس دن ہمیں ایک خیال آیا کہ دیکھیے یہ کافی زیادہ ایونٹس ہو گئے ہیں اور یہ ریسنٹلی بڑھ گیا ہے, تو اٹ واز ناٹ سپوز ٹو بی اسپیسیفک ٹو سوات, نار از اٹ اے کے پی اسپیسیفک ایشو, اٹ از اے نیشن وائڈ ایشو ویئر مائنورٹیز ان دس کنٹری آر ٹارگیٹڈ اینڈ اگین the frequency of those attacks is increased. And our main اور آپ نے دیکھا جلانہ میں جب ہوا forum is passing a resolution. نہیں دیکھیے that is at least a starting point. دیکھیے this is the bare minimum you expect. ابھی بجٹ سیشن چل رہا ہے, اس کے اندر بھی رول سسپینڈ کر کے وہ موشن لائی گئی اور اس کے اوپر خواجہ آصف صاحب نے بات کی. تو دیکھیے یقیناً there is a lot more that we need to do collectively in parliament, in executives, there is no doubt. میں بات آپ سے یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیے جو بات ابھی I would like to focus more on جھگڑا صاحب just said کہ militancy کے خلاف کوئی ایکشن لینے کے کوئی بھی خلاف نہیں ہے. تو دس از اے بیس لائن آن وچ وی مسٹ آل اگری کہ جہاں پہ بھی کوئی ٹیررسٹ ہے, there is no good terrorist, there is no bad terrorist, there is terrorism that needs to be rooted out. So but how are you going to do it now? Is it IBOs? Are you going to move further? IBOs تو دیکھیں نا سر پچھلے بہت سے سالوں سے ہو رہے ہیں, تو اب فرق کیا کریں گے آپ؟ The idea is I think کہ again اس کو حکومت کی طرف سے بھی, I think ریاست کی طرف سے بھی, اور with more political ownership. I think the government definitely part of the reason was نہیں رہی ہے پیچھے, نہیں پہلے رہی ہے, but I think perhaps اس کا پچھلے دنوں میں perhaps because of the nature and the increase in frequency of the events, it needed perhaps a renewed resolve from all involved کہ ہم اس کو باقاعدہ center of our minds کر کے کولیکٹیو طریقے سے اس کے اوپر فوکس کریں. جب بھی اس ملک میں بڑا چیلنج آتا ہے تو اس طریقے کی اپروچ ریکوائرڈ رہی ہے. ضرب عضب و رد الفساد سے پہلے بھی آپ کو یاد ہے اس ٹائم پہ اسی طریقے کی ایک ایفرٹ ہوئی تھی. اینڈ آئی تھنک دیر از انفارچونیٹلی اس طرح کا ایک بفور اٹ بیکمز ایز یو نو سیریس از دیٹ, ہمیں یقیناً اس کے اوپر ایک کولیکٹیو ریزالو کی ضرورت ہے اور اس کے لیے جو بھی پولیٹیکل اونرشپ کی ضرورت ہے وہ کرنا چاہیے. جھگڑا صاحب موونگ آن سر, obviously سپریم کورٹ میں آج بہت تفصیل سے ایک دفعہ پھر ریزرو سیٹس والا جو کیس تھا وہ بھی ڈسکس ہوا. گزشتہ روز تک بار بار سپریم کورٹ نے کہا کہ فیصلہ دینا ہے, بٹ آج انہوں نے پھر اس کو مؤخر کر دیا ہے. کس طرح دیکھ رہے ہیں سر, آر یو ہوپ فل آف اینی ڈیسیژن دیٹ ول گو ان یور فیور, ہاؤ آر یو لوکنگ ایٹ دا پروسیڈنگس؟ دیکھیے one is always hopeful because اگر انصاف کرنا ہے تو یہاں پہ صرف ایک ہی فیصلہ ہو سکتا ہے. certain things جو کہ سامنے نہیں آئے, and I'm sorry اگر میرے سے کوئی ایسے بات ہو جائے جو کہ is appropriate or not, but دیکھیں یہ جو کانسیپٹ ہے کہ ایک پارٹی پارلیمنٹ میں ایگزسٹ ہونی چاہیے, یہ ایک نیا کانسیپٹ ہے. کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے 2019 میں جب فاٹا کے الیکشنز پہلی بار ہوئے تھے تو میراکیولسلی جو 3 انڈیپینڈنٹ سینیٹرز تھے انہوں نے ڈیسائیڈ کر دیا تھا کہ ہم نے باپ پارٹی بلوچستان عوامی پارٹی جوائن کرنی ہے تاکہ ہمیں ایک ریزروڈ سیٹ مل جائے. ان میں ایک 2 لوگ جو ہیں, یہ شاجی گول افریدی صاحب خیبر ایجنسی کے بڑے پرومیننٹ پولیٹیشین ہیں, انہوں نے ابھی پی ایم ایل این جوائن کر لیا, تو یہ خود پوچھ سکتے ہیں. تو اگر 2019 میں یہ کانسیپٹ جو کہ بیسکلی پروپورشنل ریپریزنٹیشن والے رول کو نگیٹ نہیں کرتا, یہ ٹھیک تھا, تو یہ آج کیوں اتنا ڈیبیٹ ہو رہا ہے؟ اور جو بہت سے سوال ہوئے ہیں کورٹ میں, اس میں آئی تھنک ون کین سے کہ کورٹ کا رائٹ ہے, لیکن آئی تھنک کہ جیسے پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا ہے کہ کسی کو ماحول یاد ہے جس میں لوگ جاتے تھے کاغذ بھرنے, پنجاب پولیس اوپر لپکتی تھی جیسے وہ امرتسر میں کاغذ جمع کر رہے ہیں کوئی پاکستانی کینڈیڈیٹس یا پتہ نہیں کیا. تو ڈز اینی ون ریمبر کہ کیا جو ہے وہ اس وقت ہو رہا تھا؟ اینڈ ویدر دی لا سر اس کا تو اب کورٹ کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے نا. اچھا سر مجھے یہاں بریک لینی ہے, بریک لے لیں پھر میں شامل ہونے کے بجائے الٹیمیٹلی they had to stand as independents. الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا, انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ نہیں مانا اور پھر ساروں کو انڈیپینڈنٹس قرار دیا, اور پھر جو وہ دوسری پارٹی جوائن کر رہے تھے اس کے بھی ہیڈ کو جو ہے وہ لے لیا گیا. یہ سارا کانٹیکسٹ نہیں آئے گا یا قانون کی نقطہ چینی صرف نہیں سر, یہ نہیں آئے گا. اپیرنٹلی دیٹس واٹ سر. یہاں مجھے بریک لے, یو کین کنٹینیو ود یور کامنٹس آفٹر دا بریک اف یو الاؤ می. ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹا سا بریک.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें बिलाल कियानी साहब से और तैमूर झगड़ा साहब से। जी झगड़ा साहब, सर बजट पे बहस पार्लियामेंट में हो तो रही है, पर सर कोई टैक्सेस कम नहीं किए, कोई स्पेशल इंटरेस्ट को लगता है फिर से फेवर कर दिया, और जो खर्चे कम होने हैं वो सर अगले 3 महीने ट्रक की बत्ती के पीछे हम सब लगे हुए हैं। सॉरी ज़रा सख्त बात हो गई है, बट पर्सनल बायस है। बिलाल साहब, आई कम टू यू ऑल्सो, बट मैं पहले ही मान रही हूँ बायस है, हम लोगों के साथ बड़ी ज्यादती हुई है। जी वैसे तो झगड़ा साहब की पार्टी ने भी बुरा ही किया था हमारे साथ, बट चले अब वो अपोजिशन में है। ये जो आरिफा आप बैलेंसिंग एक्ट कर लेती है ना, मेरे ख्याल में पूरा पाकिस्तान मानता है कि पीटीआई के वक्त में आज के मुकाबले में जो है वो जमीन आसमान का फर्क था in terms of the economic situation. सर आप लोगों में ने भी इंडायरेक्ट टैक्सेशन पे ही जोर रखा और कोई रिफॉर्म और रीस्ट्रक्चरिंग इकोनॉमी की नहीं की, कोई आपने अपना खर्चे हुकूमत के कम नहीं किए, ये भी वही कर रहे हैं। सो कोई बैलेंसिंग एक्ट नहीं है, सच बात है ये। नहीं, सियाती कर रहे हैं। मैंने खुद जो पेंशन रिफॉर्म किया है, जो प्रेशर आज 3 साल बाद ये वही पेंशन रिफॉर्म IMF को बेच रहे हैं, टू गिव वन एग्जाम्पल। किया इन्होंने बिलाल साहब कोई पेंशन रिफॉर्म जो आप लोग IMF को प्रोग्राम भेज रहे हैं वेरी क्विकली बजट के अंदर अनाउंस किया है। नहीं वो कह रहे हैं मेरा प्रोग्राम है जो आपने आगे IMF को पास ऑन किया है। नहीं आई थिंक व्हाट झगड़ा साहब इज रेफरिंग टू इज द फैक्ट कि उन्होंने केपी में जो किया है, ये ही इज क्लेमिंग कि वो उसको झगड़ा साहब जो उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में किया। जी झगड़ा साहब जी देखिए, वो मैं तो सिंपली कहूंगा, मेरे ख्याल में जो काम इन्होंने ऑपरेशन में किया वो बजट में भी अपने एलाइज के साथ किया। अब आज बिलावल की एक स्टेटमेंट आज आई है या कल आई है, मैंने आज अखबार में देखी है कि दिस इज अ बजट ऑफ द बाबूज फॉर द बाबूज बाय द बाबूज। ये तो बड़ा क्लियर है। अब बिलावल साहब अपनी स्टेटमेंट पे कायम रहें और बजट के खिलाफ वोट दें तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान ठीक होने लग जाएगा। सर इतनी बिलावल साहब से उम्मीद है आपको? बिलाल साहब वैसे बिलावल साहब से इतनी उम्मीद होती तो उनके साथ जब हुकूमत वो बनाने की पेशिश कर रहे थे तो बना लेते उनके साथ, उस टाइम पे क्यों नहीं बनाई? बहरहाल बिलावल साहब झगड़ा साहब उम्मीद नहीं है फिर आपको बिलावल साहब से? अभी आपने सिर्फ सियासी स्टेटमेंट दी। जी देखिए, आसानी से डिसमिस कर लिया, ये भी बिलावल को नोट करना चाहिए कि PMLN is taking him for granted. No, I'm saying that you had your chance to form a government with Bilawal साहब, so that Bilawal would make this very remark about their government's budget. देखिए बात ये, बिलावल साहब की आज मैंने स्पीच सुनी एंड ठीक है, you know they're an independent party. He commented on different parts of the budget. उन्होंने कुछ चीज़ें कमेंट की, कुछ पे उन्होंने इज़हार ख्याल किया। देखिए बात ये है कि जो बजट है यकीनन the government has had to make some tough choices that it ये आप सही कह रही हैं, मगर ये हकीकत है ना जी। सर कौन से टफ चॉइस? ये लंबी बहस है। नहीं सर, ये बिल्कुल सर टफ चॉइस लोगों के ऊपर टैक्स लगाना हर हुकूमत के लिए सबसे आसान काम है। ये आप सिर्फ टॉक शो पे बैठ के, सर मुश्किल होता अगर आप अपने खर्चे कम करते। नहीं अच्छा खर्चे कम करने पे जरा सुन लीजिए, सर्वेंट्स को हर दफे 25-30% की जो तनख्वाह की इंक्रीमेंट है वो ना देते। मगर 25% किसको मिल रही है? जरा देखिए 1 से 16 ग्रेड तक के मुलाजिमीन को मिल रही है, जो कि दे आर एट द लोअर एंड्स ऑफ देयर इनकम स्केल्स। देखिए यहाँ जो लोग खड़े हैं ना वो भी लोअर एंड पे हैं, उनको 25% नहीं इंक्रीमेंट मिलती। मगर उनकी तनख्वाह के ऊपर इख्तियार तो नहीं है जी हुकूमत को। मगर तो आपके ऊपर जिम्मेदारी नहीं है? आप लोग इन्हीं लोगों अब जरा सुन लीजिए, अब सुन लीजिए जी। देखिए वज़ीर आज़म साहब ने एक राइट साइजिंग ऑफ गवर्नमेंट के ऊपर एक कमेटी अनाउंस की है। उस कमेटी का आई एम ए मेंबर। वी हैड आवर फर्स्ट मीटिंग यस्टरडे and the prime minister is totally committed. He is on everyone's case. सर आप डेट दे मुझे कि आप खर्चा कब कम करेंगे? डेट दें सर। ये कमेटी तो हम ऑफ द बाबू बाय द बाबू वाली कहानी होती है। नहीं ये सिर्फ अखराजात नहीं कम होंगे बल्कि इदारे बंद करने की या ट्रांसफर करने की। कब तक? We will have, the prime minister has given a date कि इंशाल्लाह by middle of August he expects कि आप मिनिस्ट्री वाइज जाके जो मिनिस्ट्रीज और उसके नीचे जितने भी इदारे हैं उन सब की असेसमेंट होगी और जो भी फालतू इदारे हैं या इनएफिशिएंट इदारे हैं या वो बंद होंगे या वो ट्रांसफर होंगे या वो रीऑर्गेनाइज। मिड अगस्त आप बंद करेंगे या आप सिर्फ अनाउंस करेंगे? नहीं, बाय मिड अगस्त बंद कब करेंगे सर? देखिए देखिए डिपेंड्स बहुत। कोई आपकी 35-40 वजारतें, उसमें से कुछ वजारतें भी रिडंडेंट है, उसके नीचे 100 इदारे हैं जो कि डुप्लीकेशन भी हुई है सूबों और वफाक के दरमियान, वफाक के अंदर भी कुछ इदारों की डुप्लीकेशन 30 seconds झगड़ा साहब, I have to wrap up the segment here. 30 seconds on what Bilal साहब said.
نہیں، سیریسنس تب ہوتی جو بجٹ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگلے سال کی پلاننگ بجٹ سے پہلے ہوتی ہے. آپ نے بالکل ٹھیک کہا، اخراجات کم کرنے کی کوئی ول نہیں ہے، ٹیکسنگ دی ان ٹیکسڈ کی بھی کوئی ول نہیں ہے. یہ سب سے آسان کام ہے کہ جو پہلے سے ٹیکس دے رہا ہے اس پہ اور ٹیکس لگاؤ، انہی کو سکویز کرو، کیونکہ ان بیچاروں کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے. 45% نان سیلریڈ پہ کر دیا، اور آگے یہ دیکھ لیں جس قسم کے ڈیفیسٹس ہیں بجٹ میں. مثال کے طور پہ صوبائی سرپلسز میں سندھ نے کوئی سرپلس نہیں چھوڑا، 500 ارب روپے کا ڈیفیسٹ اور ہے. یہ کو ایک نہیں 2 منی بجٹس اور دینے پڑے. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا لیے وقت نکالا. ناظرین، ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے ایک افسوسناک واقعے کا جو سوات میں واقعہ ہوا. توہین مذہب کے الزام میں ایک سیاح کو بے دردی سے مارا گیا اور اس کی لاش کو اس کے بعد جلایا بھی گیا. یہ افسوسناک واقعہ جو پیش آیا اس کے بعد obviously وہاں انویسٹیگیشنز جاری ہیں. پولیس نے 40 میں سے 20 سے زائد جو ملزمان ہیں ان کو ریمانڈ پہ پولیس کے حوالے عدالت نے کر دیا ہے. اریسٹ کے بعد جو رپورٹ ابھی تک سامنے آئی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ جو ہوٹل انتظامیہ تھی اس نے جو یہ صاحب تھے جن کو مارا گیا ہے ان کو کمرے کا دروازہ کھولنے کو کہا. انہوں نے جب دروازہ کھولا اور الزام کا ذکر ہوا انہوں نے اس سے انکار کیا، مگر مقامی پولیس جو تھی وہ ملزم کو تھانے لے گئی. رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ تھانے لے جانا ایک بہت بڑی غلطی تھی. اس سارے واقعے پہ بات کرنے کے لیے موجود ہے محبوب علی صاحب، صحافی ہیں، سوات سے ہمیں جوائن کریں، جیو نیوز سے وابستہ ہیں. ویلکم ٹو دی شو سر. جی سر، بتائیں کیا تفصیلات ہیں واقعے کے بعد کی انویسٹیگیشن رپورٹ کی؟ واٹ از دی لیٹسٹ اپڈیٹ؟ بالکل اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جس طرح آپ نے خود بھی اس بات کا ذکر کیا کہ اب تک 21 افراد جو کہ گرفتار کیے گئے تھے ان کو عدالت میں پیش کیا گیا گزشتہ روز، اور اس کے بعد ان کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا 10 روزہ ریمانڈ پر، اور اب ان سے تفتیش بھی جاری ہے. اس حوالے سے جو بہت ساری باتیں اب تک سامنے آئی ہے، تو ایک بات یہ سامنے آئی ہے کہ جو بندہ جو کہ اس ہوٹل کا چوکیدار تھا جس کا نام یاسر بتایا جاتا ہے، کہ یاسر کا اس سیاح کے ساتھ اس واقعے سے پہلے ایک جھگڑا بھی ہوا تھا، اور اس کے بعد اس سیاح نے اپنے آپ کو اس ہوٹل کے کمرے میں بند بھی کیا تھا. پولیس کو اطلاع دینا یا پبلک کو اطلاع دینا یہ سب کچھ بھی یاسر نامی شخص نے کیا تھا. جبکہ پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ بھی شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جو شخص جس کو قتل کیا گیا ہے وہ مینٹلی اسٹیبل نہیں تھے. ساتھ میں یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے پولیس کی جانب سے کہ شاید وہ ڈرگ ایڈکٹ بھی تھا. لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ تمام باتیں جو ہے یہ اب تک حتمی باتیں نہیں ہے، ان کے ابھی تک انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. سر یہ بتائیے گا کہ یہ صاحب کیا اکیلے آئے ہوئے تھے یہاں، فیملی کے ساتھ تھے، دوستوں کے ساتھ تھے، اکیلے تھے کیا؟ پولیس کی رپورٹ میں تو یہ کہا گیا ہے کہ یہ صاحب جو تھے یہ سیالکوٹ سے بالکل اکیلے آئے تھے. 18 تاریخ کو یہ یہاں پر پہنچے تھے اور بالکل اکیلے تھے. مدین چونکہ ایک چھوٹا سا شہر ہے تو دریا کے کنارے ایک نجی ہوٹل میں ان کا اسٹے تھا، اور یہ شخص جو ہے یہ بالکل اکیلے آئے تھے. صحیح. اور ان کی جو لڑائی ہوئی چوکیدار سے اس کی کوئی تفصیلات معلوم ہوئی ہیں؟ کس وجہ سے کیا واقعہ ہوا؟ دیکھیے جس طرح میں نے کہا کہ ابھی تو حتمی نتیجے پر پولیس نے پہنچنا ہے، لیکن ابتدائی اطلاعات، ابتدائی جو شواہد ہے پولیس نے اکٹھی کی ہے، تو اس میں جو CCTV کیمرے کا ریکارڈ ہے وہ پولیس نے حاصل کیا ہے، اور اس کی مدد سے مزید انویسٹیگیشن بھی جاری ہے. لیکن اہم بات یہ ہے کہ اتنا بڑا واقعہ ہونا وہ پولیس کے مطابق ہوا یوں ہے کہ جب اس چوکیدار نے پولیس کو اطلاع دی کہ اس قسم کا واقعہ ہوا ہے، تو یہ اطلاع ہوٹل میں موجود چوکیدار نے اس وقت نہیں دی تھی جب یہ بندہ اپنے کمرے میں موجود تھا، بلکہ چوکیدار نے اس مقتول کو گھسیٹ کر نیچے سڑک پر لے کر آئے تھے، جس کے بعد یہ جو مقتول شخص ہے یہ رکشے میں بیٹھ گئے، اور آگے بازار تک جب یہ جانا چاہ رہے تھے تو ہوٹل کے چوکیدار نے اس کا تعاقب کیا موٹر سائیکل کے ذریعے، اور پھر بازار میں ان کو دوبارہ پکڑا، ان کو ہجوم کے حوالے کیا. لیکن ابتدائی طور پر ہجوم نے خود
اس بندے پر نہ تشدد کیا، نہ اس کو کچھ کہا، بلکہ ان کو پولیس کے حوالے کیا۔ تاہم حیرانی کی بات یہ کہ اس واقعے کے تقریباً 20-25 منٹ کے بعد جو چوکیدار ہے، جب انہوں نے خود لاؤڈ سپیکر کے ذریعے اعلانات کیے، لوگوں کو اکسایا، تو اس کے بعد مقامی لوگوں نے یا جہاں کے بھی لوگ تھے انہوں نے پھر پولیس پر حملہ کیا اور پھر یہ سب کچھ واقعات جو ہے یہ رونما ہوئے۔ بہت بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم۔